अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान खान यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने अपनी तरफ से एक मास्टर स्ट्रोक खेल दिया है। रावलपिंडी में तवील इंतज़ार के बाद वो जब जलसे से ख़िताब करने आए, तकरीबन 1 घंटा उन्होंने तकरीर की और उन्होंने बहुत दिन पहले से कहा हुआ था कि वो 26 तारीख़ को रावलपिंडी में एहतजाजी जलसे के दौरान कौम को सरप्राइज़ देंगे। अब वो सरप्राइज़ ये था कि उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो इस करप्ट सिस्टम का हिस्सा नहीं रहना चाहते और सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़े देने का ऐलान कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि खैबर पख्तूनख्वा और सूबा पंजाब में वो असम्बलियों को तहलील करने की अब कोशिश करेंगे। यानी अपने खैबर पख्तूनख्वा में तो कोई मसला नहीं होगा, लेकिन पंजाब में बहरहाल चीफ मिनिस्टर चौधरी परवेज़ इलाही को कन्विंस करना होगा कि वो भी असम्बली तहलील कर दें। तो ये एक मास्टर स्ट्रोक था एक लिहाज से जो इमरान खान ने खेला, एक सरप्राइज़ दिया तमाम लोगों को। और एक ऐसे मौके पे जब शुकूक व शुबहात का इज़हार किया जा रहा था, राना सनाउल्लाह और दूसरे वफाकी वज़रा बार बार टेलीविज़न इंटरव्यूज़ के ज़रिए ये तासुर दे रहे थे कि 10-15-20 हज़ार लोगों का मजमा इकट्ठा होगा रावलपिंडी में। लेकिन जो उनके ख़िताब तक जब हमने मोटरवे यानी पेशावर से इस्लामाबाद को आने वाली मोटरवे, जीटी रोड और मरी रोड को गूगल मैप के ज़रिए देखा, तो उस पे दूर दूर तक कई कई किलोमीटर तक 10 से 15-20 किलोमीटर तक सड़कें चौक हुई थी, यानी ट्रैफिक जाम हुआ था। ये वो गाड़ियाँ थीं जो इमरान खान के इस जलसे में शिरकत के लिए रावलपिंडी शमसाबाद के मकाम पे पहुंचना चाह रहे थे, लेकिन ज़ाहिर है वो नहीं पहुंच सके क्योंकि दूर दूर तक कोई इम्कान नहीं था उन गाड़ियों के लिए जो कि 4-5 बजे के करीब इस्लामाबाद के करीब पहुंची थी। इस ख़िताब में एक बार फिर इमरान खान ने जनरल बाजवा और मेजर जनरल फैसल अज़ीज़ जो कि ISI के एक ऑफिशियल हैं, उनको ख़िताब किया और बार बार ये कहा कि जब तक इस नौइयत का निज़ाम पाकिस्तान में मुसल्लत रहेगा, यानी वो लोग जो दूसरों को ईमानदारी का, सादगी का और ट्रांसपेरेंसी का सबक देते हैं, ख़ुद अगर दौलत बनाने में मसरूफ़ हों, ख़ुद अगर हुकूक़ इंसानी की खिलाफ वर्जियाँ कर रहे हों, जो कुछ आज़म स्वाति के साथ किया गया। और आज़म स्वाति ने आज तकरीर में तकरीबन तमाम नाम ले लिए मेजर जनरल फैसल अज़ीज़ समेत, और कहा कि ये वो लोग हैं जो उनको बेआबरू करने के ज़िम्मेदार हैं। और उनका ये भी कहना था कि इस तमाम निज़ाम की मौजूद में, इस करप्ट निज़ाम का वो अब मज़ीद हिस्सा नहीं रहना चाहते। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि एक ऐसा मुल्क है, एक ऐसा निज़ाम है जहाँ पे गरीब लोग छोटे छोटे जुराइम की पादाश में महीनों नहीं बल्कि साल हा साल जेलों में पड़े सड़ते रहते हैं, जबकि बड़े बड़े लोग अरबों रुपए का फ्रॉड करके, चोरी करके भी खुले फिर रहे होते हैं, ज़मानतें भी उनको मिल जाती हैं, उनके ख़िलाफ़ मुकदमात भी कोई नहीं बनते। तो लुबे-लुबाब जो बार बार वो कह रहे थे इमरान खान, वो ये कि जिस मुल्क में अगर रूल ऑफ़ लॉ नहीं है, कानून की हुक्मरानी नहीं है, तो उसमें इंसाफ नहीं हो सकता। अगर इंसाफ नहीं हो सकता तो उस मुल्क में तरक्की नहीं हो सकती। और बार बार उन्होंने इसी अमर की तरफ इशारा किया कि चूँकि इस मुल्क में चंद गिरोह काबिज़ हैं, और बार बार उनका जो इशारा था लामहला उन कार्टेल्स की तरफ से है, चाहे वो बिज़नेस कार्टेल्स हैं यानी इजारादार गिरोह, चाहे वो मीडिया है, चाहे वो सियासतदान हैं, चाहे वो गैर सियासी गिरोह हैं जिन्होंने मुल्क को, जिसको कहते हैं एलीट, कैप्चर कर रखा है, यानी पाकिस्तान के वसाइल पे कब्ज़ा किया हुआ है और उसकी मदद से वो पाकिस्तान में अपने इक़्तिदार को उन्होंने दवाम दिया हुआ है। तो अब इस जलसे के बाद अब देखना ये होगा कि इमरान खान और उनके साथी प्लस ख़ास तौर पे चौधरी परवेज़ इलाही उनका साथ देते हैं या नहीं, और ये कि वफाकी हुकूमत का यानी PDM हुकूमत का उस पर रद्द अमल क्या होगा, क्योंकि ज़ाहिर है वो बार बार उनको चैलेंज किया जा रहा था। ये कहा जा रहा था कि अगर इमरान खान को ये निज़ाम कबूल नहीं है तो उनको
اسمبلیاں تحلیل کر دینی چاہیے۔ اب عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔ آئندہ چند روز میں یہ معاملہ لگتا ہے کہ اپنے انتہا کو پہنچ جائے گا۔ اس کے بعد وفاقی حکومت کیا کرے گی؟ کیا پورے پاکستان میں ضمنی انتخابات کروائے جائیں گے، یا اگر انہوں نے یہ اسمبلیوں سے نکل جاتے ہیں، قومی اسمبلی سے پہلے ہی استعفے دے چکے ہیں، تو کیا پاکستان میں سیاسی استحکام آ سکے گا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ بہت سارے دوست ممالک نے بھی پاکستان کو مزید مالی امداد دینے کو سیاسی استحکام سے مشروط کر رکھا ہے۔ اور سیاسی استحکام کا اس وقت جو مطلب لیا جا رہا ہے وہ یہی ہے کہ آیا پاکستان میں ایک ٹائم لائن، ایک یقینی ٹائم لائن ہمارے سامنے ہے کہ نہیں؟ یہ آیا موجودہ حکومت رہے گی سال 2 سال تک، یا پھر نئے انتخابات ہوں گے؟ نئے انتخابات کب ہوں گے؟ اس کے نتیجے میں حکومت کب بنے گی؟ تو عمران خان نے جو سرپرائز کا کہا تھا وہ سرپرائز دے دیا ہے۔ اب انہوں نے بار بار اپنی تقریر میں ان ناانصافیوں کا بھی ذکر کیا جو کہ گزشتہ 5-6 مہینے کے دوران ان کی جماعت کے ساتھ، ان کے رہنماؤں کے ساتھ ہوئی۔ میڈیا جو خاص طور پہ ارشد شریف، اعظم سواتی اور شہباز گل کے ساتھ ہوئیں۔ شمس آباد میں تقریر کے دوران، بلکہ تقریر کے اختتام پہ حسب معمول ایک حلف لیا گیا تمام حاضرین سے کہ ملک کے مفاد کی خاطر، آئین کی پاسداری کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ ایک گزشتہ کئی ریلیز کے اختتام پہ عمران خان اور ان کے ساتھیوں نے یہ ایک روٹین بنا رکھی ہے کہ وہ تمام حاضرین سے حلف لیتے ہیں، اور بڑی ایک ایموشنلی چارجڈ انوائرمنٹ اس سے بنتی ہے کہ تمام لوگ بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں۔ اور اس میں بار بار عمران خان نے اس بات پہ بھی زور دیا کہ عزت کے ساتھ، خود مختاری کے ساتھ رہنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ جو غلامی اور ذلت کی جو آپشن ہے اس کو آپ ڈسکارڈ کریں۔ یعنی دنیا میں اگر آپ کی عزت ہوگی تو صرف اسی صورت میں ہوگی کہ آپ عزت کے ساتھ خود مختاری، اپنے فیصلے خود کر سکیں۔ اور اسی لیے بڑا ضروری ہے کہ موجودہ نظام کے خلاف آپ سب لوگ مل کے احتجاج بھی کریں، جدوجہد بھی کریں، اور یہ عہد لینے کا، حلف لینے کا مقصد بھی یہی ہے کہ لوگوں کو بار بار یاد دلایا جائے کہ اس نظام کے تحت اب وہ مزید رہنے کو آمادہ نہیں ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ریلی کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اسلام آباد پہ چڑھائی ایک لحاظ سے نہیں کرنا چاہتے، اس لیے کہ 26 مئی کو بھی انہوں نے جو فیصلہ کیا تھا کہ اسلام آباد میں دھرنا نہیں دینا، اس کا مقصد ہے کہ خون خرابے سے بچنا ہے، ظلم سے بچنا ہے جو اس وقت رانا ثناء اللہ اور ان کے ساتھیوں کی قیادت میں اسلام آباد کے شہریوں پہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم بڑی آسانی سے اسلام آباد بھی جا سکتے ہیں اتنے بڑے کراؤڈ کو لے کے، لیکن اسلام آباد میں ہم کوئی خون خرابہ نہیں چاہتے۔ شاید ان کے ذہن میں یہ بھی ہو کہ انگلینڈ کی کرکٹ ٹیم بھی پاکستان پہنچی ہے، راولپنڈی سے ہی ان کی کیمپین کا آغاز ہونا ہے، اور اس لیے وہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ اس میں کوئی ڈسرپشن ہو۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں، ہفتوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن ایک ترک کا پتہ انہوں نے پھینک دیا ہے عمران خان نے۔ اس پہ اب حکومت کیا رد عمل ظاہر کرتی ہے بڑی جلد سامنے آ جائے گا۔ اس کے ظاہر بیانات وغیرہ تو بہت آئیں گے، یو ٹرن کہا جائے گا، نہ جانے کیا کیا کچھ القابات دیے جائیں گے، لیکن ایک بات ہے بہرحال ان کے پاس خیبر پختونخوا، پنجاب کی اسمبلیاں تھیں۔ اب حکومت، وفاقی حکومت، اس کے خلاف کیا حکمت عملی اختیار کرتی ہے، آنے والے دنوں میں اس کا پتہ چل جائے گا۔